रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको हमारे प्यारे आका रहमतुल लिल आलमीन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बचपन का एक बेहद प्यारा और दिल को सुकून देने वाला वाक़या सुनाने जा रहे हैं। यह ऐसा खूबसूरत किस्सा है जिसे सुनकर आपको दिल में नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मोहब्बत और भी बढ़ जाएगी। दोस्तों, वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए और अगर आपके दिल में सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सच्ची मोहब्बत है तो वीडियो को लाइक करके कमेंट में या रसूल अल्लाह ज़रूर लिखें। देखते हैं आज कितने लोग अपने नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का इजहार करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, हज़रत हालिमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा वो खुशकिस्मत खातून है जिन्हें अल्लाह ने नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बचपन में परवरिश का शरफ अता फरमाया। वो फरमाती है कि जब से छोटे मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हमारे घर आए, हमारी ज़िंदगी में अजीब सी बरकत उतर आई। पहले हमारे घर में तंगी और परेशानियां थी, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की आमद के बाद हर चीज़ बदलने लगी। हमारे जानवर पहले कमज़ोर रहते थे, मगर अब वही जानवर भरपेट लौटने लगते। एक बार इलाके में बहुत सख्त सूखा पड़ा, चारों तरफ लोग परेशान थे, जानवर के लिए चारा तक नहीं मिल रहा था। लेकिन हैरानी की बात यह थी कि जिस तरफ छोटे मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हमारी बकरियों को ले जाते, वहाँ हमारी बकरियाँ खूब पेट भरकर लौटती। गांव वाले यह मंजर देखकर हैरान रह जाते। फिर वो अपने बच्चों से कहने लगे, तुम भी अपनी बकरियों को उसी तरफ लेकर जाया करो जिधर हालिमा सादिया की बकरियां जाती है। इसके बाद गांव के दूसरे बच्चे भी अपनी बकरियों को उन्हीं रास्तों पर ले जाने लगे ताकि उन्हें भी बरकत नसीब हो सके। फिर धीरे धीरे गांव के लोगों ने भी अपनी बकरियां हज़रत हालिमा सादिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की बकरियों के साथ चराने भेजना शुरू कर दिया। सब जानवर एक ही मैदान में चरते थे, लेकिन लोग एक अजीब बात देखकर हैरान रह जाते। हालिमा सादिया की बकरियां तो भरपेट और तंदुरुस्त लौटती, जबकि बाकी लोगों की बकरियां पहले जैसा कमज़ोर ही रहती। तब हज़रत हालिमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती है, ये सब मेरे छोटे मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बरकत है। अल्लाह ने इनके कदमों में ख़ास रहमत रखी है। दोस्तों, गांव वालों ने कई बार अपनी आंखों से यह बरकत देखी। अगर किसी की बकरी बीमार हो जाती तो लोग उसे लेकर हज़रत हालिमा सादिया के घर आ जाते। फिर नन्हे मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उस बकरी पर अपना मुबारक हाथ फेर देते और अल्लाह के हुक्म से वो जानवर ठीक होने लगता। इसी तरह अगर गांव का कोई बच्चा बीमार पड़ जाता तो लोग उसे भी लेकर आते। जब नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उस बच्चे के सिर पर अपना मुबारक हाथ फेरते तो अल्लाह ताला उसे शिफा अता फरमा देता। प्यारे दोस्तों, ये सब अल्लाह की तरफ से अपने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को दी गई खास बरकतें थी। उस वक्त हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हज़रत हालिमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास परवरिश पा रहे थे। जब आपकी उम्र मुबारक करीब 9 साल हुई तो एक दिन हज़रत हालिमा सादिया की बेटी अपनी माँ से कहने लगी, अम्मी, जब मैं बकरियां चराने जाती हूँ तो अपने भाई मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिना मेरा दिल नहीं लगता। आप मेरे भाई को भी मेरे साथ भेज दिया करें। तो अपनी बेटी की यह बात सुनकर हज़रत हालिमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा प्यार से कहने लगी, बेटी, अभी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत छोटे हैं, मुझे डर लगता है कि कहीं उन्हें तकलीफ़ ना हो जाए। तो हज़रत हालिमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अपनी बेटी से कहने लगी, बेटी, अभी मेरा मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बहुत नन्हा और नाजुक है। अगर तेज़ धूप लग गई तो देखो तो सही कितना प्यारा और रोशन चेहरा है। इसका मैं अपने इस शहज़ादे को तकलीफ़ में कैसे भेज दूँ? वो आगे फरमाने लगी, जंगल का रास्ता आसान नहीं होता। कहीं चलते हुए उनके मुबारक पैरों में कांटा चुभ गया, कहीं पत्थर लग गया तो जंगल के जानवर भी डरावाने लगते होते हैं। अपने मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को इतनी मशक्कत में नहीं डाल सकती। यह सुनकर उसकी बेटी मुस्कुराकर कहने लगी, अम्मी जान, आप धूप की बात करती है, लेकिन जब मैं भी भाई मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के साथ बाहर जाती हूँ तो मैंने कई बार देखा कि बादल हमारे ऊपर साया कर लेते हैं।
پھر وہ بولی اور آپ جنگل کے جانوروں سے ڈرتی ہے، مگر جانور تو بھائی محمد صلی اللہ تعالی وسلم کے قریب آ کر بڑے سکون میں رہتے ہیں، ایسا لگتا ہے جیسے اللہ نے ہر چیز کو ان سے محبت دی ہو۔ جب بھی ہم ان کے ساتھ بکریاں چرانے جاتے ہیں ہمارے سارے کام آسان ہو جاتے ہیں، بکریاں بھی ادھر ادھر نہیں بھاگتی اور بہت آرام سے چرتی رہتی ہے۔ اپنی بیٹی کی باتیں سن کر اور اس کے بار بار کہنے پر آخرکار حضرت حالمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اجازت دے دی۔ اگلے دن ہمارے پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ تعالی وسلم اپنی بہن اور بکریوں کے ساتھ جنگل کی طرف نکل پڑے۔ راستے بھر ایک بادل کا ٹکڑا آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر سایہ کیے رہتا تھا۔ کئی دنوں تک آپ صلی اللہ تعالی وسلم اپنی بہن کے ساتھ بکریاں چرانے جاتے رہے، لیکن ایک دن حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا نے پیار سے آپ کو روک لیا اور فرمانے لگی، میرے بیٹے محمد، جب تم جنگل نہیں جاؤ گے میں تمہیں اور تکلیف نہیں دینا چاہتی، تم میرے لیے بہت قیمتی امانت ہو، تم سے دور رہنا بھی مجھے اچھا نہیں لگتا۔ اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم گھر پر ہی رہنے لگے۔ ایک دن گزرا، پھر دوسرا دن، اور اسی طرح 3 دن بیت گئے۔ تیسرے دن اچانک حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا نے دیکھا کہ ان کا بیٹا گھبرایا ہوا اور روتا ہوا گھر آیا۔ انہوں نے فوراً پوچھا، بیٹے کیا ہوا، تم رو کیوں رہے ہو؟ تو لڑکے نے روتے ہوئے کہا، امی ہماری ایک بکری کو جنگل میں بھیڑیوں اٹھا کر لے گیا ہے۔ یہ سنتے ہی حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا کی آنکھ بھر آئی۔ جب ہمارے پیارے نبی صلی اللہ تعالی وسلم اپنی ماں کی آنکھوں میں آنسو دیکھے تو آپ کی مبارک آنکھوں سے بھی آنسو بہنے لگے۔ پیارے دوستو، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ تعالی وسلم کا دل بچپن سے ہی بہت نرم اور رحم والا تھا۔ کسی کا دکھ اور تکلیف آپ صلی اللہ تعالی وسلم سے دیکھی نہیں جاتی تھی، اور حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا تو آپ کی پرورش کرنے والی ماں تھی، اس لیے ان کا دکھ دیکھ کر آپ صلی اللہ تعالی وسلم غمگین ہو گئے۔ آپ صلی اللہ تعالی وسلم نے پیار سے فرمایا، امی جان آپ پریشان مت ہوئیے، انشاءاللہ ہم آپ کی بکری واپس لے کر آئیں گے۔ تو حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا کہنے لگی، میرے بیٹے جنگل میں مت جاؤ، وہاں بھیڑیے اور جنگلی جانور ہوتے ہیں، مجھے ڈر ہے کہیں تمہیں کوئی نقصان نہ پہنچ جائے۔ لیکن نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم اپنی امی کو اداس نہیں دیکھ سکتے تھے۔ آپ صلی اللہ تعالی وسلم نے پھر فرمایا، امی آپ فکر نہ کریں، اللہ ہماری مدد فرمائے گا۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ تعالی وسلم جنگل کی طرف روانہ ہو گئے۔ جنگل میں پہنچ کر آپ نے بڑی نرمی اور رحمت بھری آواز میں پکارا۔ روایتوں میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے حبیب صلی اللہ تعالی وسلم کو ایسے ہیبت اور محبت عطا فرمائی تھی کہ جنگل کے جانور بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کھینچے چلے آتے۔ کچھ دیر بعد وہ بکری واپس مل گئی اور جنگلی جانور بھی شانت ہو کر دور ہٹ گئے۔ یہ منظر دیکھ کر ہر کوئی حیران رہ گیا۔ پیارے دوستو، اس واقعے سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے نبی صلی اللہ تعالی وسلم کو بچپن سے ہی رحمت، نرمی اور خاص برکتوں سے نوازا تھا۔ آپ صلی اللہ تعالی وسلم صرف انسانوں کے لیے ہی نہیں بلکہ پوری کائنات کے لیے رحمت بن کر بھیجے گئے۔ دوستو، اگر آپ کو یہ ایمان افروز واقعہ پسند آیا ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور ثواب کی نیت سے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں، اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ایسی اور خوبصورت اسلامی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے پیارے نبی صلی اللہ تعالی وسلم کی سچی محبت عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔